अस्सलाम वालेकुम। आप पहले से ही एक पोल्ट्री फार्मर हैं या जल्द ही इस काम का आगाज करने वाले हैं, तो मेरी तरह आप भी बखूबी समझते होंगे कि ये काम आसान नहीं है। आप खुद ही बॉस हैं। आपने ही फैसला करना है कि कब दिन के कामों का आगाज किया जाए और कब एहतताम। पोल्ट्री फार्मिंग में कामयाबी के लिए आपके दिन का आगाज निस्बतन जल्दी हो जाता है और एहतताम भी ताखीर से होता है, क्योंकि चिकन्स की बेदारी से ही उनकी खिदमत का सिलसिला शुरू हो जाता है और रात या शाम को उनके सुकून करने तक गाहे बगाहे जारी रहता है। तो वीडियो में बात होगी कि ऐसी कौन सी खूबियां आप में होना लाजम हैं जो आपको एक कामयाब पोल्ट्री फार्मर बनाती हैं। सबसे पहले शेयर करता चलूं कि काम को बाकायदा एक असूल के तहत लेके चलना है, क्योंकि किसी भी दिन आपको छुट्टी नहीं होनी। मुर्गी खाना में चिकन्स मौजूद हैं तो उन्हें मुस्तकिल तवज्जो दरकार है। इसीलिए अगर हमने घर के पास ही मुर्गी खाना बनाया हुआ है तो उस एक फर्द को जिसने इस काम का आगाज किया है उसे फैमिली के दूसरे मेंबरान का तावन मिलना भी जरूरी है। जब एक बीमार हो या उसे बाहर किसी काम पे जाना पड़े, यानी मतबादल अफराद का मुहैया होना लाजम है। आपके पास चूजे या पट्टियां हैं तो सुबह सूरज तुलू होने से लेकर गुरूब आफ्ताब तक आपको उन पे वर्किंग की ज़रूरत है। इसके दरमियान आप अपना एक शेड्यूल बना सकते हैं, क्योंकि पट्टियों को, पट्टों को, चूज़ों को एक्स्ट्रा लाइट की ज़रूरत नहीं होती। लेकिन अगर आपके पास अंडे देने वाली मुर्गियाँ हैं तो सुबह 5 या 6 से लेकर रात 9 से 10 बजे तक आपने इस दौरान बार बार उनका मुआयना करना है, उनके पास जाना है। ये ऐसे नहीं है कि सुबह 9 बजे ड्यूटी शुरू होगी और 5 बजे ख़त्म हो जाएगी। इससे आपको नाकामी मिलने वाली है। उन्हें हमारी तवज्जो दरकार होती है। कोई भी मसला वहाँ पे होता है, जितनी जल्दी उसको पकड़ लेंगे उतनी कामयाबी मिलेगी। सुबह जब आप उनके पास जाते हैं, उनकी रात की सूरत हाल का मुआयना इस तरह से करते हैं कि सबसे पहले उनकी बीठें देखते हैं। बीठें अगर पतली है, लूज है, इसका मतलब ये है कि उनके अंदर किसी न किसी वजह से उनके डाइजेस्टिव प्रॉब्लम्स, उनके हाजमे की खराबी या जिस्म का कोई और हिस्सा खराब होना शुरू हो गया है। नॉर्मल ड्रॉपिंग्स होनी चाहिए। हरकत और सकनात आपको सब कुछ बता रही होती हैं। उनका बर्ताव, अगर आपको अमवात नजर आती हैं या बची हुई गजा नजर आती है या कोई ऐसी गैस है कि जो आपकी आंखों को चुभ रही है या दर्जा हरारत बहुत ज़्यादा नीचे जा रहा है, ह्यूमिडिटी बहुत ऊपर जा रही है, तो इन सारी चीज़ों को उसी वक्त चेक किया जा सकता है जब हमारी रूटीन भी हमारे चिकन्स के साथ ही बनेगी। काम को बाकायदा असूल और ज़ाब्ता के तहत लेके चलना कामयाब पोल्ट्री फार्मर और नाकाम के दरमियान एक बहुत बड़ा फ़र्क है। अगर आपके पास टाइम दस्तयाब नहीं है तो आप इस काम से अच्छी तरह से मुनाफा हासिल नहीं कर सकते। आपने वहाँ पे कोई कंट्रोलर रखा हुआ है, कोई और लड़का है या कोई ऐसा फ़र्द है कि जो आपकी गैर मौजूदगी में थोड़ा बहुत उनकी निगहदाश्त करता है, उस पर एतबार ना कीजिएगा, चाहे वो कोई भी हो। एतबार ना करने का मतलब ये नहीं है कि वो बंदा किसी किस्म की कोई गैर जिम्मेदाराना हरकतें करता है। इसका मतलब ये होता है कि उसने जो वर्किंग करनी है उसने अपने इल्म, अपने नॉलेज के मुताबिक करनी है। आप इस काम को जिम्मेदारी से लेके चल रहे हैं, इस पे आपका पैसा लगा हुआ है, इसलिए आपका तरीका काम और समझदारी उससे ज़्यादा अलग होगी, ज़्यादा मैच्योर होगी। आपका काम को देखने का जो तरीकाकार है, अंडरस्टैंडिंग की जो नोयत है, वो उससे हर लिहाज से बेहतर होगी। खुराक, पानी, हवा, बिस्तर, चिकन्स का रवैया, उनकी हरकत व सकनात, उनकी आवाज़ें सुनना, ये तब मुमकिन होगा जब आप ज़्यादा से ज़्यादा उनके साथ वक्त गुजार सकेंगे। आपके अंदर ये जुस्तजू होनी चाहिए कि मैं इर्द गिर्द जितने भी फार्म्स मौजूद हैं या मेरे इलाके में जो दूसरे चिकन रेजर्स हैं उनसे बेहतरीन परफॉर्मेंस दूंगा। इसके लिए ज़्यादा से ज़्यादा आपने सीखना है। सीखने के बहुत से प्लेटफॉर्म्स हैं, यूट्यूब, गूगल, फेसबुक, करीबी इदारे या फिर तजर्बाकार हजरात। नई मालूमात इकट्ठी करनी है, बेहतर से बेहतरीन की तलाश में रहना है, सवालात करते रहना है। मैंने तजर्बाकार हजरात से, पुराने पोल्ट्री फार्मर से, अपने से बड़ों से। मुर्गबानी में ऐसे बहुत से अमराज हैं कि जिनका तल्लक पानी के गैर मयारी होने के साथ है। अगर आप सीख लेते हैं कि मयारी पानी, क्वालिटी वाटर अपने चिकन्स को कैसे देना है, उसकी ट्रीटमेंट कैसे करनी है, उसके अंदर मौजूद जो मुख्तलिफ अमराज है उनको ख़त्म करने के लिए हमने अपने चिकन्स को क्लीन वाटर की सप्लाई, वाटर क्लोरीनेशन या दीगर जो चीज़ें शामिल करते हैं, उनकी अंडरस्टैंडिंग रखना आपको एक कामयाब पोल्ट्री फार्मर बनाता है। कम से कम अद्वियात इस्तेमाल करनी है हमने। जितनी ज़्यादा मेडिकेशंस इस्तेमाल करेंगे उतना आपके चिकन्स के अंदर की जनब जो आर्गन्स होते हैं, जो अज़ा होते हैं, वो डैमेज होते जाएंगे। एक बाकायदा तरीके से जो हम प्रिवेंशन के लिए, बीमारियों से बचाव के लिए तहफ़्फ़ुज़ के तौर पे कुछ मेडिकेशंस का एक कोर्स करवाते हैं, उसका इतना ज़्यादा खतरा नहीं है। लेकिन अपने बर्ड को उस स्टेज पे पहुंचने देना कि जहां पे हैवी एंटीबायोटिक्स का इस्तेमाल करना पड़े लंबे अरसे तक, उसके साथ दूसरे टॉनिक्स भी शामिल हों,
وہاں پہ آپ کے فلاق کی مستقبل میں کارکردگی نیچے آنا شروع ہو جاتی ہے۔ زندگی کے تحفظ کی آپ نے آگاہی رکھنی ہے، یعنی کہ بایو سیکیورٹی کو آپ کو باقاعدہ طریقے سے اویئرنیس ہونی چاہیے، کیونکہ اندر آپ جتنی مرضی اچھی صفائی رکھ لیں، جتنی بہترین قسم کی ڈائٹ اور انوائرمنٹ اپنے چکن کو دے لیں، اگر باہر سے جرثومے آگے تو فلاق کے ڈسٹرب ہونے کے، ان کی کارکردگی خراب ہونے کے امکانات موجود ہوتے ہیں۔ لہٰذا آپ کا ایک شیڈول ہونا چاہیے جراثیم کشی کا، ڈس انفیکشن کا۔ بستر کو اور ہوا کے معیار کو بہتر رکھنا آنا چاہیے۔ بستر یعنی کہ بیڈنگ، اسی سے آپ کے چکن کو کاکسیڈیوسس یعنی کہ خونی پیچس کا مرض آئے گا، وہیں سے انٹرائٹس یعنی کہ آنتوں کی سوزش کے مسائل ہوں گے، ادھر سے ہی ایکولائی آپ کے چکن کو ڈسٹرب کرے گی، وہیں سے طفیلیے، پیراسائٹس، ورمز آپ کے چکنز کی پروڈکشن کو نیچے لے کے آئیں گے۔ ہوا کا معیار بہتر نہیں ہوتا، ادھر سے ہی ریسپریٹری ڈسٹریسز آئیں گی، ان کے اندر سانس کے مسائل، آنکھوں کی خرابی آپ کو واضح طور پہ دکھائی دے گی، اور ان کی پرفارمنس بھی نیچے آتی جائے گی۔ لہٰذا بیڈنگ اور وینٹیلیشن، ان دونوں کے اوپر بہترین قسم کی آپ کی گرپ ہونی چاہیے۔ ایک مضبوط معاون گروپ ہونا چاہیے، مطلب ایسا بندہ کہ جو آپ کی غیر موجودگی میں باقاعدہ طریقے سے آپ کی ہیلپ کر سکے۔ اس کے لیے آپ نے اس کی ٹریننگ کروانی ہے، چاہے وہ آپ کے گھر کا ہی کوئی فرد ہے یا آپ نے باہر سے کسی کو رکھا ہوا ہے۔ آپ نے ڈیٹا کے اوپر یعنی کہ اعداد و شمار پہ زیادہ یقین رکھنا ہے، بجائے اس کے کہ آپ ہوا میں باتیں کرتے پھریں۔ وہ ایسے کہ بعض کا ہم کوشچن کرتے ہیں فارمر سے کہ آپ اسے کتنی غذا دیتے ہیں، وہ جواب دیتا ہے کہ میں اسے آدھی بالٹی ڈالتا ہوں یا ایک بمبو، یا میں اس کو آدھا گٹو ڈالتا ہوں۔ تو یہ کسی قسم کی کوئی کیلکولیشن نہیں ہوتی۔ اعداد و شمار ڈیٹا وہ ہوتا ہے کہ جس کے تحت آپ کو علم ہو کہ ہمارا برڈ 120 ایم ایل یا 210 ایم ایل اتنا پانی پیتا ہے اور 20، 25، 30، 35 یا 40 گرام خوراک کھاتا ہے۔ تمام نئے پرانے تکنیکی پہلو سے آپ نے باخبر رہنا ہے۔ اس حوالے سے آپ کو وہاں پہ ڈیجیٹل ہائیگرومیٹرز لگانے پڑے، اس حوالے سے آپ کو اندر کی جانب ٹمپریچر میٹر لگانے پڑے، کیونکہ بعض اوقات ہماری آبزرویشنز، ہمارا معائنہ کرنے کا جو طریقہ کار ہے اور ہمارے علم کی کمی کی وجہ سے ہم کہیں نہ کہیں پہ کوتاہیاں کر بیٹھتے ہیں۔ اخراجات کو اچھی طرح سے مینج کرنا آنا چاہیے۔ وہ ایسے، اگر آپ کے پاس چکس ہیں، آغاز میں آپ کو کوالٹی ڈائٹ، سٹارٹر راشن مہیا ہو گیا تو ٹھیک ہے، نہیں تو پروٹین مہیا کرنے کے اور بہت سے ذرائع ان کو استعمال کر کے چکنز کو نیچرل ڈائٹ پہ لایا جا سکتا ہے۔ جیسے ہی دیکھیں کہ وہ 1 kg سے اوپر ہونا شروع ہو گئے، ان کا باڈی ویٹ بہتر ہونا شروع ہو گیا، وہاں پہ آپ ان کو آہستہ آہستہ کمرشل غذا کی جانب لے آئیں، یا آپ کے پاس کوئی خوراک کا اچھا فارمولہ ہے، اس کے تحت غذا کو تیار کر کے اپنے چکنز کو دیجیے گا۔ اخراجات کو اس طرح سے مینج کیا جاتا ہے، اور آپ کے پاس جو بھی دستیاب وسائل ہیں ان کا بخوبی استعمال کیسے کرنا ہے اس کا بھی علم ہونا چاہیے۔ دستیاب وسائل سے کیا مراد ہے؟ آپ مہنگے برتن افورڈ نہیں کر سکتے، آپ اپنے گھر پہ موجود جو ویسٹ مٹیریل ہے اسی سے خوراک اور پانی کے برتن بنا سکتے ہیں۔ آپ مہنگی نیسٹ باکسز افورڈ نہیں کر سکتے، آپ دیگر ساز و سامان ان کی روسٹنگ کے لیے، پرچنگ کے لیے بازار سے، پولٹری مارکیٹ سے خرید نہیں سکتے، گھریلو پیمانے پہ اسے بنا سکتے ہیں، کیونکہ آپ نے اخراجات کو کم سے کم رکھنا ہے اور اس سے زیادہ منافع حاصل کرنے کی توقع لے کے چل رہے ہیں۔ آپ ہر آنے والے دن، نئے دن میں نئی مہارتیں سیکھنے کی طلب ہونی چاہیے، اور وہ ایسے ہوتا ہے کہ جب آپ اپنے آپ کو اپ ٹو ڈیٹ رکھتے ہیں کہ آپ کے فارم پہ کیا ہو رہا ہے اور ارد گرد کیا ہو رہا ہے۔ ہر وہ پولٹری فارمر جو صرف اپنی آبزرویشن پہ چلتا ہے، کسی قسم کا کوئی ڈیٹا نہیں رکھتا اپنے پاس، کہیں پہ نوٹ کر کے نہیں رکھتا کہ فلاں ٹائم پہ، فلاں ایج میں نے اپنے چکن کو یہ والی میڈیسن دی تھی، اس کا یہ رزلٹ نکلا تھا، اتنی غذا دی تھی، اس میں اتنی پروڈکشن آئی تھی، لاسٹ ٹائم موسم سرما میں ہمارے چکنز کو فلاں بیماری آئی تھی، موسم گرما میں اس کی یہ کنڈیشن تھی۔ تو ہر چیز اپنے پاس نوٹ کر کے رکھنا، لکھ کے رکھنا، جو بھی آپ اس کے لیے ریمیڈی یا پریونشن کے طور پہ یا اپنی مینجمنٹ کے ذریعے کسی مرض کو، کسی عارضے کو ٹھیک کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو اس کی ریکارڈ کیپنگ ہر حوالے سے ضروری ہوتی ہے، تاکہ آنے والے فلاک میں پھر سے اس کو امپلیمنٹ کیا جا سکے۔ جو بندہ اپنی آبزرویشن والی سکلز کے ذریعے، اپنے پاس دستیاب ڈیٹا کے ذریعے، اپنے علم کی مہارت کو بروئے کار لاتے ہوئے ایک فلاک کا دوسرے فلاک سے موازنہ کرتا ہے، یا اپنے چکن ہاؤس کا قریب والے دوسرے پولٹری فارم کے ساتھ موازنہ کرتا ہے، اس کی جو لرننگ کا لیول ہوتا ہے، اس کے اندر جو تجربہ ہوتا ہے وقت کے ساتھ ساتھ، وہ اس کو کوئی دوسرا بندہ نہیں سکھا سکتا۔ لائف سٹاک ہے، زندہ چیزیں ہیں، کسی بھی وقت کوئی بھی مرض ان کے اوپر حملہ آور ہو سکتا ہے، لیکن کام اچھی طرح سے آنا اور یہ والی خوبیاں اپنے اندر ہونا نہ صرف ان امراض سے، ان مختلف ڈیزیزز سے اپنے چکنز کو بچانے کا باعث بنتا ہے، بلکہ اگر مرض لاحق بھی ہو جائے
तो जल्द से जल्द उनकी रिकवरी में भी हम अपनी तरफ से अच्छा रोल प्ले कर सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है बर्ड का बिहेवियर। जो मैंने आगाज़ में आपके साथ बातें शेयर की, आपके पास टाइम है, आप उनकी रूटीन के साथ खुद को एडजस्ट कर रहे हैं, तो आप उनकी एक एक हरकत से वाकिफ़ हैं, उनकी तमाम एक्टिविटीज़ आपके सामने होती हैं। नॉर्मल की आपको समझ होती है कि नॉर्मल चिकन किस तरह का होता है। तो जिस बंदे ने उनका नॉर्मल बर्ताव देखा होता है, जिस दिन ज़रा सी भी एबनॉर्मलिटी होगी, वो फौरी तौर पे उधर ही उनको पकड़ लेगा कि कल मेरे चिकन इस तरह के नहीं थे, कल इस वक्त उन्होंने गज़ा ख़त्म कर ली थी, आज घंटा ताख़ीर का शिकार हो गए, अभी भी गज़ा ख़त्म नहीं हुई, कल पहला पानी 11 बजे दिन को ख़त्म हो गया था, अभी 12:30 बज रहे, पानी नहीं ख़त्म हुआ। तो खुराक और पानी का अपने टाइम पे फिनिश ना होना, इस्तेमाल ना होना, ये सबसे पहली इंडिकेशन होती है कि आपके चिकन्स बीमार हैं, वो सिक हैं, वो ठीक नहीं चल रहे। कोई भी मर्ज़ है, कोई भी बीमारी है, वो अपनी शिद्दत पकड़ने से पहले ही बाज़-औक़ात 1 हफ़्ता, बाज़-औक़ात 4 दिन, बाज़-औक़ात 9 दिन, बाज़-औक़ात 10 दिन आपके बर्ड में मौजूद होती है और आपको पता भी नहीं होता। पता ऐसे ही चलता है कि जब फीड इनटेक, वाटर इनटेक, उसको डेटा की सूरत में अपने सामने रखा जाता है, उसकी बाकायदा कैलकुलेशन होती है। तो मुझे पूरी उम्मीद है इस वीडियो को देखने के बाद आप पोल्ट्री फार्मिंग कारोबार में अपने आप को एक कामयाब पोल्ट्री फार्मर बना सकेंगे। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।